आज जो हम कलाम सुनने को हैं उसका टॉपिक है आग। और पहला सदा 3 उसके 18 बाब की 17 से 40 आयत तक। कोई करमल पर दो कुर्बानियाँ थीं, एक बाल के कहनों ने और दूसरी एलिया ने पेश की थी। बाल की कुर्बानी बिल्कुल ना जली, वहाँ आग थी। कुर्बानी वहाँ थी। कुर्बानी देने वाले मुकम्मल तौर पर दयानतदार थे। उन्होंने तमाम दिन बल से दुआ की। उन्होंने अपनी रास्तबाजी की शिद्दत दिखाने के लिए फालों से खुद को ज़ख्मी किया। उनके पास जो कुछ था उन्होंने आग पर रखा, और फिर भी उनकी कुर्बानी कोई आग ना लाई। अगरचे इब्लीस आग चलाने के लिए जहन्नम से एक या दो चंगारियां ला सकता था, शैतान ला सकता था, लेकिन मज़बा बिल्कुल सर्द पड़ा रहा। आग इस लिए नहीं आई थी क्योंकि एलिया ने कुर्बानी तैयार की थी, या जब एलिया ने दुआ की, यकीन किया, तब आई, बल्कि ईमान की कामयाबी के लिए। याद रखें, एलिया की अपने वजह उसके ईमान की कामयाबी के लिए। एलिया ने हर काम इस तरह किया है जैसे उसे करना चाहिए था। ये सच है कि उसने मूसा की हदायत के हूबहू पैरवी की, लेकिन उसकी खालस फरमाबरदारी से कोई आग ना आई। ईमान आग को लाए। खुदा सिर्फ कुर्बानी पर आग भेजता है। कुर्बानी के बगैर आग भेजने का कोई अमर नहीं होगा। आरामदेह कुर्सियों वाले मसीह कोई आग नहीं हासिल करते। बाज़ औक़ात लोग आग के लिए दुआ करते हैं जब वो बिल्कुल खुदा से उसको तस्लीम नहीं करते, और नतीजतन उसके लिए थोड़ा करते हैं। वो थोड़ा वक़्त या पैसा देते हैं, यानी थोड़ा वक़्त या थोड़ा पैसा देते हैं, और कोई कोशिश ज़ाहिर नहीं करते। अगर उनके पास खुदा की आग होती तो वो उसके साथ क्या करते? फ़र्ज़ करें उनके पास अगर आग होती, उनके अंदर ईमान होता, तो वो क्या करते? आज घर पर बैठे महज इस तरह के लुत्फ अंदोज होते। आग दुनिया को बचाने की मुश्किलात से हमें महफूज रखने के लिए नहीं, यह हमें मुश्किलात के बावजूद अंजील की मुनादी पर कुव्वत बनाने के लिए है। ये आग अहमियत रखती है। लेटे रहना, कुर्बानी तैयार करना ही काफ़ी नहीं। खुदा रूह ही नहीं बचाएगा और बीमारों को शिफा नहीं देगा जब तक हम सब कुछ उसके मज़बा पर नहीं रखते। ये सच है, लेकिन वजह हमारी कुर्बानी नहीं, क्योंकि वह ऐसा करता है वो अपने रहम और फजल की वजह से नजात की और शिफा के लिए मोज़े करता है। एलिया की खुदा तरसी ने जलाली आग को पैदा नहीं किया जिसने कि मज़बा पर हर एक चीज़ को जला दिया। उसकी पाकीज़गी की वजह से आग नहीं आई। आपकी दहशत और हदिये मुकद्दस आग का एक छोटी मोमबत्ती का शोला भी नहीं खरीद सकते। देखिए, आप पैसों से, खुदा से ये एक कुदरत ताकत नहीं पा सकते। खुदा की आग हमारी कुर्बानी की वजह से नहीं आती, बल्कि मसीह की कुर्बानी की वजह से आती है। हालेलुया। इसलिए खुदा का शुक्र हो, आग सबके लिए है। ये खुदा का तोहफा है। इसके लिए क्यों कोशिश करें? लोग कीमत अदा करने के मुतालिक गुफ्तगू करते हैं, लेकिन ये मसला है, आप उसके लिए बहुत कुछ अदा करते हैं। जो कुछ मुफ्त दिया गया है, आग ईमान से आती है। बाज़ औक़ात आपके सामने कोई नहीं बदरू गिरफ्तार आते हैं, ये कोई बदरू गिरफ्तार आते हैं। याद रखें क्यों, इसको ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मक्खियाँ सिर्फ ठंडे चूल्हे पर बैठ सकती हैं। नोट कीजिए, मक्खियाँ सिर्फ ठंडे चूल्हे पर बैठ सकती हैं, और ठंडे चूल्हे पर ये लंबे अरसे तक बैठी रहती हैं या बैठ सकती हैं। अपनी जिंदगी में रूल कुदस की आग लें। ये गंदी बदरू आपको छूने की कोशिश नहीं करेगी। यानी जब आग होती है तो चूल्हे के करीब मक्खी नहीं आती, और जब चूल्हा ठंडा हो तो मक्खी जब तक, चाहे जिस वक्त तक जब बैठी रहेगी, उसको तो कुछ असर नहीं। इसी तरह हमारे अंदर आग होगी, हम आग से भरे होंगे। कोई बदरू, कोई जादूगर, कोई ऐसी तासीर हमें छूने नहीं पाएगी, उस खौफ से कि उसकी गंदी उंगलियां ना जल जाएं।
یاد رکھیں، خدا ہمارے اندر پاک روح کی آگ رکھتا ہے، ہر ایک اسے دی ہے، ہم سب کو ملی ہے، اور یہ ہونی چاہیے۔ انجیل اپنی آگ والی قوت مہیا کرتی ہے، یہ فطری ہے۔ اس لیے خادم کو، ایک ایماندار کو پرجوش ہونا چاہیے۔ یا ہم یہ یوں دیکھیں، ایک مچھلی کا درجہ حرارت وہی ہوتا ہے جس پانی میں وہ تیرتی ہے، اور بہت سارے مسیح مچھلی کی مانند ہے، وہ اپنے گرد غیر ایماندار سر دنیا سے زیادہ روح کی حرارت نہیں رکھتے۔ انسان گرم خون والی مخلوق ہے، نوٹ اٹ۔ انسان جو ہے یہ ایسی مخلوق ہے جس کے اندر گرم خون ہے۔ یہی وجہ ہے کسی بھائی نے کہا کہ وہ گرم ہو جائیں تو قابو میں نہیں آتے، ہاں، کیونکہ وہ گرم خون والے ہیں۔ یہی وجہ کہ خدا نے ہمیں بنایا۔ اسی طور سے خدا نے ہمیں خوشخبری لے جانے کے لیے چنا، حرارت کے ساتھ۔ خدا ہمیں اس لیے نہیں بھیجتا کیونکہ ہم سرد مزاج یا معزز ہیں، ماہی وہی ہماری دل جوئی کے لیے منتخب کرتا ہے۔ وہ ہمیں مذبح کے کوئلے کے ساتھ بھیجتا ہے، اور تاکہ ہم اس کی جھوٹنے کی گواہی دیں اور اس بات کی تصدیق کریں کہ ہم پینتی کوس کے خدا سے مل سکتے ہیں۔ یہ ہماری ملاقات پینتی کوس کے خدا سے ہوئی ہے۔ یاد رکھیں، یسوع اور پطرس نے، ناپلوس نے کلیسیا کے عجائب گھر میں بیٹھی ہوئی پتھر کی مانت نہیں چھوڑا، یعنی عجائب گھر کی طرح جیسے پتھر کی مانت نہیں چھوڑا، بلکہ لوگ خدا کی تعریف میں محروم، خوشی سے روتے، کانپتے، اچھلتے، چلاتے ہوئے نظر آئیں۔ لوکا 19:40۔ ہمیں خدا کی حضوری میں خوشی کرنی چاہیے۔ ایسے وقت کے متعلق یسوع نے کہا کہ پتھر چلا اٹھیں گے۔ ہاللیلویہ۔ اگر آپ کے اندر آگ نہیں ہے نا تو آپ کچھ نہیں کر پائیں گے۔ آگ ہے تو خدا کہتا آپ سرگرم ہوں، آپ کے آگے لوگوں کے اندر وہ شفٹ ہو، لوگ بھر جائیں، اور اگر آپ ٹھنڈے تو وہ کہتا نہیں ہے تو پتھر چلا اٹھے۔ مدھم آواز میں خوشی منانا، سرگوشی میں پرستش کرنا، خاموش تقریب میں شرکت، یہ وہ خوشی نہیں جو کلام میں مراد ہے۔ اس کا مطلب ہے بہت خوش ہونا، یعنی چلانا، مگن ہونا، ایسی پرستش، ورشپ، شادمانی کے جوش جذبے کے ساتھ ہو، وہ ہے آگ۔ اس کوشش کے بغیر، جذبے اور بغیر آگ کے کریں۔ روح القدس کی آگ حقیقت کے لیے ہے، اسے ضرور یسوع مسیح کی کلیسیا سے بہنا چاہیے۔ جیسے خون نبضوں میں ہلتا ہے، خدا کے لوگوں کا آگ پر ہونا اور تمام کلیسیا کا آگ پر ہونا۔ یاد رکھیں، آخری بات، ہماری کھوئی ہوئی نسل کو اس کے لیے بچائے گا۔ اگر ہم خود آگ سے بھرے ہوں گے، چرچ آپ کے لیے آگ سے بھرے ہوں گے، تو اس سے فائدہ کیا؟ آنے والی ہماری نسل، نوجوان جو اس وقت ایسی ایک دنیا میں گھرے ہوئے ہیں جس میں سوائے ایک ہی چیز ہے، وہ ہے جو ابلیس نے اپنا ایک نیا انسان کو تحفہ دیا، موبائل فون، جسے وہ کھیلتے رہتے ہیں سارا دن، اپنے اس میں لگے رہتے ہیں، اور کوئی ان کے پاس وقت نہیں ہوتا کہ وہ اس کے لیے کچھ سوچ لیں کہ خداوند کا کام کرنا ہے، یا بائبل پڑھنی ہے، یا چرچ جانا ہے، بلکہ وہ اپنے اندر کیا رکھتے ہیں؟ ٹھنڈا پن، سارا دن، اور ہم نے آگ لے کے ان کے پاس جانا ہے اور انہیں اس آگ میں شامل کرنا ہے، تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ اس آگ میں شامل ہوں، اور خدا ان کے وسیلے بھی بڑے کام کرے۔ آپ کو خدا برکت دے، آمین۔